बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को रातों में सबसे अफजल रात यानी शब बारात के बारे में बताएंगे और ये भी बताएंगे कि इस रात को मौत का फरिश्ता ज़मीन पर क्यों आता है। सबसे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही में बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि आने वाली हर वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, शब बारात का मतलब है निजात की रात। इस रात की ये खसूसियत है कि इस रात को अल्लाह ताला अपनी नेक बंदों को अपनी खसूसी रहमत से नवाजता है। इस रात को हर अमल का फैसला होता है और अल्लाह ताला अपनी मखलूक में रिस्क तकसीम फरमाते हैं। एक मरतबा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम किसी पहाड़ी से गुज़र रहे थे कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की नज़र एक अजीब सी झोंपड़ी पर पड़ी तो आप अलैहिस्सलाम रुक कर उसे हैरत से देखने लगे। इसी मौके पर अल्लाह ताला ने वही नाजिल फरमाई और इरशाद फरमाया, ए ईसा, क्या इससे ज़्यादा अजीब तुम पर मैं कुछ ज़ाहिर ना कर दूँ? तो हर्ज किया, जी हाँ ज़रूर। तो झोंपड़ी में से एक बुज़ुर्ग असा लिए हुए बाहर नज़र आए तो आप अलैहिस्सलाम ने इस बुज़ुर्ग से पूछा, आप कितने अरसे से इस झोंपड़े में इबादत कर रहे हैं? बुज़ुर्ग ने जवाब दिया, 400 बरस से। ये सुनकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हज़ूर अर्ज़ की, ए अल्लाह, इस तरह के मुआज़ा देखने के बाद मेरा गुमान है कि इस बंदे से ज़्यादा इबादत गुजार बंदा कोई नहीं। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ए ईसा, मेरे महबूब की उम्मती का 15वीं शाबान को 2 रकात नफल अदा करना इस बुज़ुर्ग की 400 बरस की इबादत से ज़्यादा अफजल है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मेरे पास निस्फ शाबान की आधी रात को जिब्राईल अलैहिस्सलाम मेरे पास तशरीफ़ लाया और अर्ज़ करने लगे कि ए अल्लाह के रसूल, अपना सर मुबारक आसमान की तरफ उठाइए। मैंने उससे दरियाफ़्त किया, ऐसा क्यों? इस रात में ऐसा क्या है? जिब्राईल अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, ये वो रात है जिस रात अल्लाह ताला रहमत के 300 दरवाजे खोल देते हैं और हर उस इंसान को बख्श देते हैं जिसने उसके साथ कोई शरीक ना ठहराया हो, बशर्ते ये कि वो जादूगर ना हो, सूदखोर ना हो, जानी ना हो, शराब का आदी ना हो। इन लोगों का अल्लाह ताला उस वक्त तक बख्शिश नहीं करता जब तक कि वो तौबा ना करे। माह शाबान की इस मुबारक रात के मुतल्लिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि ए आयशा, क्या तुम जानती हो कि इस रात में क्या होता है? तो अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बताइए कि इस रात में ऐसा क्या होता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस रात की फजीलत ये है कि इस 15वीं रात को सूरज डूबते ही अल्लाह ताला इस दुनिया पर जो आसमान हमें नज़र आता है उस पर तशरीफ़ ले आते हैं और इरशाद फरमाते हैं कि है कोई ऐसा जो मुझसे बख्शिश का तलब करे, रिस्क चाहता हो, मुसीबत का मारा हो, वो दुआ करे तो मैं उसकी मुसीबत को दूर करूँगा। और इसी तरह सुबह होने तक इरशाद फरमाते हैं। बस बंदों को चाहिए कि इस रात को खूब इबादत करे और अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे। अल्लाह ताला इस रात को अपनी मेहरबानी से बेशुमार बंदों को माफ़ फरमा देते हैं, मगर काफिर, मुशरिक, कीना रखने वाले इनको नहीं बख्शते। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने फरमाया, एक रात मैंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिस्तर पर ना पाया तो मैं परेशान हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में घर से बाहर निकली। मैं क्या देखती हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्रिस्तान में मौजूद है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर मुबारक आसमान की तरफ उठा हुआ है। इस रात अल्लाह ताला आसमानी दुनिया पर तशरीफ़ लाते हैं और बनु कल्ब की बकरियों के बालों के बराबर लोगों को जहन्नम से आज़ाद करते हैं। फिर फरमाया कि क्या तुम मुझे आज रात की इबादत की इजाज़त देती हो? मैंने हर्ज किया, ज़रूर। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज का आगाज़ किया, सूरत फातिहा और फिर एक छोटी सी आयत पढ़ी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में चले गए, फिर आधी रात तक सजदे में रहे, फिर खड़े होकर दूसरी रकात पढ़ी, पहले रकात की तरह उसमें किरात पढ़ी
اور اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ سجدے میں چلے گئے۔ یہ سجدہ صبح تک جاری رہا، میں یہ سب کچھ دیکھتی رہی، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سجدے میں گئے ہوئے بہت دیر ہو گئی تو مجھے اندیشہ ہو گیا کہ کہیں اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح کو قبض تو نہیں کر لیا۔ جب میرا انتظار طویل ہو گیا اور بہت دیر ہو گئی تو میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچی، اور میں جب آپ رسول اللہ علیہ وسلم کے تلوؤں کو چھوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حرکت فرمائی۔ میں نے خود یہ سنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے کی حالت میں یہی دعا فرماتے رہے کہ اے الہی، میں تیری عذاب، تیری عفو اور بخشش کی پناہ میں آتا ہوں، تجھ ہی سے پناہ چاہتا ہوں۔ صبح کو میں نے جب عرض کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات آپ سجدے کی حالت میں ایسے کلمات فرما رہے تھے کہ ویسے الفاظ آپ کو یاد کرتے ہوئے میں نے کبھی نہیں سنا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم نے یاد کر لیے؟ میں نے عرض کیا جی ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خود بھی یاد کرو اور دوسروں کو بھی سکھاؤ۔ جبرائیل علیہ السلام نے سجدے میں ان کلمات کو ادا کرنے کا حکم دیا تھا۔ پیارے دوستو، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اٹھو شعبان کی 15ویں رات کو، اس لیے کیونکہ یہ مبارک رات ہے۔ اس رات کو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے فرماتے ہیں کہ ہے کوئی ایسا جو مجھ سے بخشش طلب کرے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب شعبان کی رات ہو تو قیام کرو اور دن کو روزہ رکھو، کیونکہ شعبان کی رات کو سورج غروب ہوتے ہی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور 4 لوگوں کو چھوڑ کر سب کی بخشش کرتے ہیں۔ ان 4 لوگوں میں سے پہلے نمبر پر جو اللہ کی ذات میں غیر اللہ کو شریک کرتا ہو، دوسرے نمبر پر جو اپنے دل میں دوسروں کے لیے کینہ رکھتا ہو، اور تیسرے نمبر پر جو رشتہ داروں سے قطع تعلق رکھتے ہو، اور چوتھے نمبر پر بدکار عورت اور مسلسل شراب پینے والا۔ ایسا ہرگز نہیں کہ ان لوگوں کی بخشش نہیں ہوتی، بلکہ وجہ یہ ہے کہ یہ سچے دل سے توبہ کر لے۔ ان کی توبہ کرنے کی توفیق بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی ہے۔ پیارے دوستو، اگر تمہارے دل میں یہ خیال آ جائے کہ میں نے اپنی زندگی میں بہت سارے گناہ کیے ہیں تو توبہ کر لو۔ پاک ہے وہ ذات جو تمہیں توبہ کرنے کی توفیق دے گی۔ حضرت عائشہ صدیق رضی اللہ عنہ فرماتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے ارشاد فرمایا کہ اے عائشہ، اللہ تعالیٰ اس افضل رات کو 6 لوگوں کی بخشش نہیں فرماتے: شراب کا جو حادی ہو، والدین کا جو نافرمان ہو، زنا کرنے والا ہو، قطع تعلق رکھنے والا ہو، فتنہ باز ہو اور چغل خور ہو۔ ان لوگوں کو چھوڑ کر باقی سب کو معاف فرما دیتے ہیں، اور اس رات کو اللہ تعالیٰ سب کی دعائیں قبول فرماتے ہیں۔ لہٰذا آپ لوگوں کو چاہیے کہ اس رات کو خوب عبادت کرو اور اللہ تعالیٰ سے بخشش مانگو اور نئی زندگی کا آغاز کرو۔ پیارے دوستو، 2024 سال کے مطابق یہ رات 23 فروری کو ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو کی اختتام یہی فرماتی ہے۔ اللہ حافظ۔